12वां बाब, आप और आपका एक दिल। आइए अब कुछ होश की बातें करें। एक तस्वीर या बुत से किसी ज़ात का इदराक या एहसास मुश्किल ही नहीं बल्कि तकरीबन नामुमकिन है। ज़ात तक सिर्फ गर्मी इश्क की पुख्ता कारी से और उसकी तजल्ली और रोशनी से पहुंचा जा सकता है। हाँ, उस ज़ात की सिफ़ात का सिर्फ ज़िक्र ही उसके बगैर मुमकिन है। तो आइए कुछ ज़िक्र ही करके बाबा कादिर औलिया की ज़ात को समझने की कोशिश की जाए। बाबा साहब का कद ऐसा है कि दूर से देखो तो मामूली और दरमियाना मालूम होता है, मगर बाजू में खड़े हो जाएं तो अपने सर से बुलंदतर एक सिडोल और गुदाज जिस्म नजर आएगा। आपको कभी मुसाफा और कदमबोसी करने का मौका मिले तो बाबा साहब के हाथ और पैर आपको नरम रेशम की तरह मुलायम मालूम होंगे। कभी रास्ता चलते या सीढ़ियाँ चढ़ते अगर बाबा साहब को हाथ का सहारा देने का आपको मौका मिल जाए तो अंदाज़ा होगा कि बाबा साहब के जिस्म की साख्त हिरन की तरह सुबुक और हल्की है, और चाल वो मस्ताना और कैफावर कि कोई सिर्फ देख ही ले तो उसको ज़िंदगी की सारी उजलतें और तगोदो बेमाने मालूम होने लगें। ये चाल एक शीरीं और धीमी आवाज़ का नगमा मालूम होती है, लेकिन इतनी तेज़ कि आप पैदल साथ सैर को चलें और वो अपने इत्मीनान से चल रहे हों तो भी आपका भाग भाग कर साथ होना मुश्किल हो जाएगा। बाबा साहब के मिजाज में इंतहाई रहमदिली है। कोई शख्स कैसा भी दुखड़ा सुना रहा हो, आप हमतन हमदर्दी और तवज्जो होते हैं। आपकी लौहे जबी पर एक अजब तदब्बुर और यकीन पाया जाता है, जिसको देखते ही सुनाने वाले को ऐसा मालूम होता है कि आज मेरी मुश्किलों का हल मिल गया और मैं कामयाब लौटूंगा। सब्र व इस्तक़लाल का ये हाल है कि वो लोग जिन पर हुजूर ने सदा करम फरमाए, जब आपको हर तरीके से बदनाम करने की और सताने की कोशिश करते हैं और आपको उनकी ये हरकत बताई जाती हैं तो आपको दुख ज़रूर होता है, मगर इतना इरशाद होता है कि अभी पर्दे पड़े हुए हैं, वो आप ही राह रास्त पर आ जाएंगे। तवक्कुल का ये आलम है कि अक्सर मुतमव्विल लोग जब अपनी मुरादें पाते हैं और अकीदत की नज़र को किसी मुस्तकिल ज़रिया आमदनी की शक्ल में पेश करना चाहते हैं तो इरशाद होता है कि जो आज का खुदा है वही कल का भी खुदा है। अगर तुम कुछ खर्च करना चाहते हो तो गरीबों को खाना खिलाओ और उनकी इमदाद करो। इस तरह जो नजराना होता है उसी दिन ख़त्म हो जाता है। अक्सर ये देखा गया है कि शाम के खाने के बाद लंगर खाने में झाड़ू दे दी गई है और इस बात की कोई फिक्र नहीं कि कल क्या होगा। अल्लाह अल्लाह कैफियत कल्ब से न सही, ख़याल ही में उस तवक्कुल का अंदाज़ा लगाइए। ये तवक्कुल अल्लाह की ज़ाहिरी तस्वीर है, बातनी तस्वीर उससे मावरा है। अक्सर ऐसा भी हुआ है कि कोई नकदी मौजूद नहीं और किसी हाजतमंद ने नकदी का सवाल कर दिया तो इरशाद हुआ है, बैठ जाओ, अल्लाह मालिक है। और वार शान तवक्कुल के उम्मीद से भी ज़्यादा ही हुआ है। जो भी आपके साथ खुसूसियत रखता है उसे जहाँ अक्ल हलाल में सही और कोशिश की तरफ तवज्जो दिलाई जाती है, वहाँ ये भी हुक्म होता है कि सिर्फ तवक्कुल पर गुजारा करो, उम्मीद व बेम से मावरा हो जाओ। ये भी अक्सर इरशाद होता है कि ज़रूरत से कुछ कम अता होना भी खुदा का बड़ा एहसान है। इस हालत में तवक्कुल के ज़रिए अपने रिश्ते की शिद्दत और ज़ाहिरी एहसास कायम रहता है, यहाँ तक कि इंसान अपने हर अमल को अल्लाह ही के वास्ते करने लगता है। ऐसा मालूम होता है कि तवक्कुल का मकाम ही वो मकाम है जहाँ मर्द मोमिन की हर हरकत, ख्याल और एहसास न सिर्फ ये कि इबादत में शुमार होते हैं बल्कि हमतन इबादत बन जाते हैं। बाबा साहब ने ये भी फरमाया है कि तवक्कुल एक मर्द का काम है, एक शेर दिल का काम है। भूखे का रोज़ा क्या और मजहूल की पारिसाई क्या,
جب میں واقعی اتنی قدرت ہو کہ وہ اپنے ہر خیال کی تکمیل کر سکتا ہو اور پھر اس میں کو تو کے حوالے کر دے اور کلیتاً حوالے کر دے، تب وہ توکل کہلاتا ہے۔ فقیر میں جب اور چیزیں صحیح ہوں تو پھر وہ توکل ہی پر اپنے دن کاٹتا ہے۔ توکل کے راستے سے انسان مقام رضا تک پہنچتا ہے۔ جب تک ہم اس سے راضی نہ ہو جائیں وہ ہم سے کیسے راضی ہوگا، اور جو وہ راضی ہو جائے تو عبودیت کا حق ادا ہو گیا، وعدہ الست پورا ہو گیا۔ صبح کی پہلی روشنی پر کسی خادم کو حکم ہوتا ہے کہ دربار کی سڑکوں کی بتیاں بند کر دے۔ اس کے بعد وضو کے لیے پانی آتا ہے۔ آپ نہایت اطمینان سے بڑی اچھی طرح وضو فرماتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس بات کا بھی خیال رہتا ہے کہ یہ پانی درخت میں ٹھیک پہنچ رہا ہے یا نہیں۔ کیا اچھی مثال ہے دیدہ بینا کے لیے۔ قربان جائیے کہ حضوری میں بھی اپنوں کی تربیت کا خیال رہتا ہے۔ یہ تو گویا ہر روز کی زندگی ہے۔ جب آپ حجرہ مبارک میں تشریف لے جاتے ہیں، دروازہ کھلا چھوڑ دیا جاتا ہے اور ایک خادم باہر کھڑا ہو جاتا ہے۔ فرض نماز بآواز بلند ادا ہوتی ہے۔ اس کے بعد کا معمول یہ ہے کہ تسبیح پوری دھوپ کے نکلنے تک جاری رہتی ہے، اور اگر کسی کو حجرہ مبارک میں اس وقت بلا بھی لیا تو باتیں بھی ہوتی رہتی ہیں اور ساتھ ساتھ تسبیح بھی رواں رہتی ہے۔ پھر باہر تشریف لے آتے ہیں، ایک ایک پودے اور درخت کو دیکھتے ہیں کہ پانی ملا یا نہیں۔ کتے کو خادم نہلا کر لے آتے ہیں۔ ایک کتے کا بچہ ہوتا ہے جس کے ساتھ کبھی کبھی ایک نوعمر لڑکے کی طرح نہایت انہماک سے آپ کھیلنے لگتے ہیں۔ یہ کتا کھیل کھیل میں کاٹ بھی لیتا ہے اور آپ کے جسم پر اس کے دانت کے نشان بھی پڑ جاتے ہیں۔ اگر یہاں پر اتفاق سے کوئی متشرع آدمی موجود ہو اور اس کو دل ہی دل میں یہ بات ناپسند ہو تو خود ہی ارشاد ہوتا ہے کہ دیکھو جی، کتا تو ایک ناپاک جانور ہے، ہم تو نماز بھی پڑھتے ہیں اور ہمیشہ طہارت سے بھی رہتے ہیں اور اس کے ساتھ کھیلتے ہیں، یہ کیا بات ہے؟ اتنی بات تو ضرور ہے کہ ہم آدم ہیں تو یہ گیدم۔ آدم کی ناف کی مٹی سے ہی تو اس کی تخلیق ہوئی ہے، اور یہ کتا وفادار جانور ہے۔ انسان میں کم از کم اتنی وفا تو ہونی چاہیے۔ یہ بیچارہ ہماری زبان بول تو سکتا نہیں مگر سمجھتا کچھ ہے، اور صرف سونگ کر ہی اپنے مالک کو ہر حال اور ہر روپ میں پہچان جاتا ہے۔ اپنے آپ کو مالک کا محافظ سمجھتا ہے اور اس بات پر اس کو بڑا ناز ہوتا ہے۔ ویسے در کا ہو تو اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں، مگر جب ایک در کا ہو جاتا ہے تو پھر ایک ہی کا ہو رہتا ہے۔ اس پر چاہے جتنی سختی کیجیے، بھوکا رکھیے، جو کچھ کیجیے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کے دل کی ایک ہی آرزو ہے، اور وہ یہ کہ مالک کے قدموں سے دور نہ ہو۔ سامعین کے کچھ سمجھ میں آتا ہے اور کچھ نہیں۔ اس کا بھید تو بابا صاحب ہی جانے کہ یہ کتے آخر کیوں پلتے ہیں، اور کیا آپ ان باتوں میں دنیا کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اس کو ایک غلام کی طرح پالا جائے، یا آپ اس جانور کی وفا کی قدردانی کر کے اس کو اپناتے ہیں، یا کچھ خادموں کی عادتوں کی اس کھیل تماشے کے ذریعے اصلاح کی جاتی ہے؟ یہ بھید تو وہی جانے۔ اس کے بعد آپ غسل فرما کر ایک گلاس میں تھوڑا گرم پانی ملا ہوا دودھ اور شکر پی کر دربار عام کی طرف چل دیتے ہیں۔ کتا آگے آگے ہوتا ہے مگر حجرہ مبارک کے اندر کبھی نہیں جاتا، دروازے کے باہر بیٹھا رہتا ہے۔ دربار عام میں لوگوں کا حال سننے اور انہیں فیض عطا کرنے کے بعد آپ تھوڑی سی دیر کے لیے حجرہ مبارک میں جو دربار سے سیدھے ہاتھ کی طرف ہے چلے جاتے ہیں، اور پھر دربار عام میں تشریف لے آتے ہیں۔
दरबार आम में से भी कभी कभी आप अचानक उठकर हुजरा मुबारक में थोड़ी देर के लिए तशरीफ़ ले जाते हैं और फिर लौट आते हैं। मालूम नहीं वहाँ रूहों को मुलाकात की इज्जत दी जाती है या कुछ और होता है। इस दरबार आम का जिक्र पहले आ चुका है। इसको ख़त्म करने के बाद आप अपने अंदर के कमरे की तरफ जाते हैं और उसके बरामदे में एक तय हो जाने वाले पलंग पर थोड़ी देर के लिए सुस्ताते हैं। कभी कभी आग भी झपक जाती है, मगर गर्मी हो या सर्दी, खुदा जाने वो कौन सी आग या कोहे आतिश फिशा है कि हमेशा पंखे चलते रहते हैं। आप उठकर ताज़ा वज़ू करके ज़ुहर की नमाज अपने ही हुजरे में अदा फरमाते हैं। कभी 1 बज जाता है, कभी 2, कभी 3। इसके बाद खाना चुना जाता है। दस्तरख्वान की गुफ्तगू का जिक्र पहले आ चुका है, मगर एक ख़ास बात यह है कि बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि आप हर चीज़ में इंतहाई दिलचस्पी, हर लज्जत की पूरी परख और एहसास रखते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि कुछ सेवइयाँ पक कर आई थीं। ये बहुत ही ख़राब पकी हुई थीं। हाथ में लेने से ऐसा मालूम होता था कि बोसीदा कच्चे आटे के डल्ले हैं। आपने इन सेवइयों को अपने हाथ में लिया और गालिबन आजमाने के लिए लोगों से दरियाफ्त फरमाया कि ये सेवइयाँ कैसी पकी हैं। फिर आपने कुछ सूंघा, कुछ मुंह बनाया और देखते रहे कि कौन क्या कहता है। फिर दफ़तन ये कहकर कि रिस्क की बेअदबी बड़ा जुर्म है, आँखों से लगाकर नौश फरमाया। इस तरह हर इशारे में तालीम और तरबियत फरमाते रहते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि दस्तरखान समेटते हुए खादिम हड्डियाँ तश्त में डाल रहा था कि इरशाद होता है, ऐसा न करना, ये फीकी पड़ जाएंगी तो कुत्ता कैसे खाएगा। खाने से फरागत पाने के बाद काफ़ी देर तक वहीं बैठे हुए दरबार ख़ास की कारगुजारियाँ होती रहती हैं। अगर मजमा ज़्यादा हो तो फिर दरबार आम में चले जाते हैं। फिर भी हुजूम कम नहीं होता तो बाद नमाज मगरिब भी दरबार जारी रहता है, जब तक सब की दादरसी ना हो जाए। अक्सर जब लोग कम हों तो शाम के वक्त या कभी सुबह के वक्त, और ख़ुसूसन जब किसी मेहमान को कुछ बतलाना होता है, तो आप आसपास की पहाड़ियों और बागात में सैर को निकल जाते हैं। एक खादिम हाथ में दरांती लिए हुए साथ साथ चलता है और जो कुछ कांटे और झाड़ियाँ रास्ते के इधर उधर बढ़ रहे हों उन्हें साफ करता जाता है। आप बड़ी दिलचस्पी और इन्हमाक से रास्ते की एक एक चीज़ देखते जाते हैं। मंजर, फ़ज़ा, चरिंद परिंद, दरख्त, गर्स, हर चीज़ में ऐसी दिलचस्पी और इन्हमाक ज़ाहिर करते हैं जैसे ये काम ही आपका मकसद ज़िंदगी है, और शौक़ भी उस शद्दोमत के साथ दिखाते हैं कि क्या कोई 14 साल का लड़का भी जो पहली दफ़ा शहर के अंधेरे मकान से निकलकर जंगल जाता हो, इतनी दिलचस्पी और जिंदा दिली से सैर करता होगा। ये उम्र, ये मकाम और ये होश बस कुछ अल्लाह ही की देन हो सकती है। आप अक्सर फरमाते हैं कि जो काम भी करो छक होकर करो, यानी आधे दिल से कोई काम ना करो, चाहे कैसी ही मामूली बात हो, मगर जब करते हो तो दिलो जान से अपने आप को झोंक दो। बागात में पहुँचे तो एक एक फल को गौर से देखा, ये कच्चा है, ये पक्का है, ये पेंदा है, शायद पकने से पहले ही गिर जाए। ये दरख्त बड़ा पुराना है, इस दरख्त की जड़ में सांप के बिल हैं, इस कुएं का पानी बड़ा मीठा है, ये पहाड़ी नहर है, मगर इस वक्त खुश्क सिर्फ रेत ही रेत है। वो देखो चील का घोंसला है, क्या ऊंचा मकाम है, और खुदा जाने क्या क्या इसी किस्म के इरशादात होते हैं। बज़ाहिर हर बात और हर फेल अपनी जगह सही और मौजू, मगर बबातिन हर लफ्ज़ और इशारे में ऐसे ऐसे माने होते हैं, और साथ साथ जो होते हैं उनमें से जिसके लिए जो इशारा होता है वो पकड़ लेता है और गोताजन हो जाता है। एक दफ़ा का जिक्र है
کہ ایک خادم کہیں دور سے یہ قطعی طے کر کے آیا تھا کہ یا تو پردہ اٹھے یا میں پردہ ہو جاؤں۔ اس خادم نے یہ دیکھا کہ جب کبھی وہ اندر بیٹھک کی طرف جاتا ہے تو آپ صرف ایک تہبند باندھے بغیر بنیان کے دھوپ میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی یہ خادم پہنچتا ہے آپ اپنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھ لیتے ہیں اور فرماتے ہیں ہمیں ننگا رہنے میں بڑی شرم آتی ہے، اور پھر ادھر ادھر کی باتیں ہونے لگتی ہیں۔ چونکہ خادم اپنی ہٹ پر قائم تھا اس لیے روزانہ یہی بات دہرائی جاتی تھی۔ پھر کہیں 5-6 دن کے بعد خادم کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ یہ اشارہ اپنی طلب کا جواب ہے، اور ساتھ ساتھ حیا اور ایمان کا رشتہ بھی اس طرح سمجھ میں آ گیا گویا اندھیری رات میں بجلی کود گئی اور سارا منظر ایک آن میں روشن ہو گیا۔ خادم نے آنکھیں نیچی کر لیں، اور بھی بہت تھے مگر جس کی طرف جو اشارہ ہوتا وہی اس کو سمجھ سکتا، کیونکہ بات بہت معمولی، سادہ اور روزمرہ کی ہوتی تھی۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جب تک وہ خاص بات جو سمجھانا مقصود ہو سمجھ میں نہ آ جائے تو 20 بار دہرائی جاتی ہے، اور جب سمجھ میں آ گئی تو اس کا ذکر بھی نہیں ہوتا۔ رات کا دربار عام جب ختم ہو جاتا ہے تو آپ کمرے کی طرف لوٹ آتے ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے پھر سستا لیتے ہیں۔ اکثر دربار عام میں رات کے 11-12 اور کسی نیاز اور جلوس کے زمانے میں تو 2 اور 3 بھی بج جاتے ہیں۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ سب لوگوں کے کھانا کھلانے کے بعد آپ عشاء کی نماز ادا کر کے کھانے پر تشریف لاتے ہیں۔ کھانے کے دوران میں ہی کبھی کوئی پرانے بزرگوں یا پیغمبروں کا قصہ کسی نے چھیڑ دیا تو آدھا گھنٹہ گزر جاتا ہے اور ہاتھ میں لیا ہوا لقمہ ہاتھ میں ہی رہتا ہے جب تک کہ بات ختم نہ ہو۔ کسی خادم کی اس دوران میں مجال بھی نہیں ہوتی کہ کھنکھار بھی دے اور کھانے کی طرف توجہ دلائے، لیکن کوئی مہمان کھانے کی طرف توجہ دلائے تو آپ مسکرا کر ہاں ہاں کر کے کھانا شروع کر دیتے ہیں اور باتیں ساتھ ساتھ ہوتی رہتی ہیں۔ کھانے کے بعد آدھے گھنٹے تک آپ برآمدے میں بہت تیز ٹہلتے ہیں، اور خادموں کو بھی یہ حکم ہوتا ہے کہ چاہے کتنی دیر ہو گئی ہو کھانے کے بعد فوراً کبھی مت سونا۔ رات کے کھانے کے بعد بابا جان کی عجب کیفیت ہوتی ہے، جیسے کوئی اور بول رہا ہو، کچھ ہوش کچھ بے ہوشی، عجب سی مستی اور نشہ ہوتا ہے۔ آنکھیں ایسی معلوم ہوتی ہیں کہ ایک من بھاری، مگر نیند کا خمار نہیں ہوتا، کیونکہ ایک جمائی تک نہیں آتی۔ اس کے بعد ایک کر کے مہمان اور خادم اجازت لے کر اور قدم بوسی کر کے رخصت ہو جاتے ہیں۔ کوئی خاص الخاص ہاتھ باندھے کھڑا رہ جاتا ہے تو پھر جوش میں آ کر برملا اس سے گفتگو ہوتی ہے، پیغامات ہوتے ہیں، انعام اور احسان ہوتے ہیں، اور پھر جب اسے اجازت مل جاتی ہے تو اس ہدایت کے ساتھ کہ جاؤ ابھی سو مت جانا، اللہ اللہ کرتے بیٹھے رہنا۔ آپ خود پلنگ پر لیٹ جاتے ہیں مگر ایک پیر حرکت کرتا رہتا ہے۔ صبح کے 3-4 بجے تک ایسا ہی رہتا ہے، کبھی کبھی 1 یا 1.5 منٹ کے لیے پیر اور سانس دونوں ہی ساکت ہو جاتے ہیں۔ آپ چونک کر اٹھ بیٹھتے ہیں، پسینے میں تر ہوتے ہیں، اٹھ کر پانی منگا کر وضو فرماتے ہیں اور پھر لیٹ جاتے ہیں۔ معلوم نہیں اس سکوت میں زمان سے ماورا کس لامکاں میں گزر ہوتا ہے۔ پھر وہی صبح کی ہلکی روشنی، پھر وہی چڑیوں کی چہچہاہٹ، مرغ کی اذان اللہ اکبر، پھر صبح کی نماز اور سورج نکلنے تک حجرے میں تسبیح۔ کسی دن تھوڑا آرام، پھر وہی دن کا اجلاس اور زندگی کی گرم جوشیاں۔ یوں حضور کا ایک دن گزرتا ہے۔ اس کو تو ہم گھڑی کے 24 گھنٹوں میں ناپتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جمعرات گزر گئی، آج جمعے کا دن ہے، مگر کوئی کیا جانے کہ روحانی زندگی میں ان 24 گھنٹوں میں کیا کیا ہوتا ہے، کن کن سے ملاقات ہوتی ہے، کیا کیا احکام جاری ہوتے ہیں، کون سے انتظامات کیے جاتے ہیں اور مستقبل کے کون سے نقشے کھینچے جاتے ہیں۔
गर्मियों का मौसम आता है, अपनी हू हा को साथ लिए हुए गुजर जाता है। बारिश की बहारें आती हैं, खुशकियाँ जलथल हो जाती हैं, दिल बाग बाग हो जाते हैं, लेकिन ये मौसम भी अपने फूल और समर लिए गुजर जाता है। फिर सर्दियों की लंबी लंबी रातें, धूप की खुशगवार कैफियतें, ज़िंदगी के ये पुरसुकून दिन और रात भी आते हैं और अपनी गोदी भर के चले जाते हैं।